वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं आन रमज़ान। नाजरीन, खाना काबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की यादगार है और उन्होंने इसे एक अल्लाह की इबादत के लिए कायम किया था। लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ मुशरिकीन ने खाना काबा में बुतों की सूरत में कई खुदा जमा कर दिए और इन बुतों की तादाद 360 थी। हालांकि खाना काबा को मुसलमानों के किबले के तौर पे कायम किया गया था। फिर एक वक्त आया कि नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का को फ़तह किया और खाना काबा को मुशरिकीन के बुतों से पाक किया। जी नाजरीन, आज फ़तह मक्का है और आज हम इसी मौजू पे बात करेंगे और मक्का कैसे फ़तह हुआ, इसका पस मंज़र क्या था और बाद के क्या मामलात थे। हमने जिन्हें आज ज़हमत दी है वो हैं मारूफ़ मज़हबी स्कॉलर डॉक्टर साकिब मोहम्मद ख़ान साहब। इनका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। डॉक्टर साकिब मोहम्मद ख़ान माहिर तालीम हैं, बेहतरीन उस्ताद और एक तालीमी इदारे के बानी और मुंतज़िम भी हैं। मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में लेक्चर्स देते हैं और बच्चों और असातिज़ा की तरबियत के लिए ट्रेनिंग कोर्स भी कराते हैं। ये हमारी खुशनसीबी है कि आप एक बार फिर आन रमज़ान की ट्रांसमिशन में तशरीफ़ लाए और अपनी कीमती वक्त में से आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम रहमतुल्लाहि। डॉक्टर साहब, इस्लामी तारीख़ में फ़तह मक्का का वाक़या बहुत ही अहम है जी, लेकिन इस वाक़ये का पस मंज़र और हिकमत अमली क्या थी, ये हम आपसे जानना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले तो हम इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि फ़तह मक्का एक अजीम फ़तह है जिसको फ़ातिह आज़म ने फ़तह किया। और ये हमें समझना चाहिए कि इस फ़तह में अल्लाह ताला ने अपने शहर मक्का, अपने घर खाने काबा, अपने दीन, अपने रसूल और अपने दीन के मानने वालों की इज़्ज़तों में इजाफ़ा किया। और ये वही शहर है जब 8 साल क़बल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तारीकी में सिद्दीक़ अकबर के साथ जब हिजरत फरमा रहे थे तो बड़ी हसरत के साथ आपने खाने काबा की तरफ देखा। अच्छा। और आपने ये फरमाया कि अल्लाह की कसम कि मेरी निगाह मोहब्बत में तुझसे प्यारा शहर कोई सा नहीं, अगर ये मुझे नहीं निकालते तो मैं कभी यहाँ से नहीं जाता। तो एक शख्स इस तरह यूँ समझिए कि उसको मजबूर करके छोड़ा, उसने शहर को छोड़ा, अब वो फातिह बनकर उस शहर पर लौटा है। तो यूँ समझ लीजिए ये जो वाक़या है क़यामत तक के लिए जितने भी जो सोल्जर्स हैं, जितने भी सालार हैं, जितने भी जो रियासत के हुक्मरान हैं, उनके लिए लर्निंग लेसन है, पूरी यूनिवर्सिटी की हैसियत रखता है कि किस तरह से जो है उस जगह पर आप जब लौटें तो क्या इखलाकियात हो, आपकी क्या मामलात हो, वो किस तरह से हो। यूँ समझ लीजिए ये फ़तह मक्के के दिन के बाद ही पूरा अरब मुसलमान हुआ और इस्लाम की जो यूँ समझ लीजिए सिर्फ ज़मीन ही खुश नहीं थी, आसमानों में भी खुशी मनाई गई और ज़मीन का चेहरा चमक उठा। इस्लाम जो है बहुत मजबूत हुआ, अल्लाह का घर पाकीज़ा हुआ, बुतों से पाक हुआ। तो पहले पस मंज़र से जानने से पहले हम इस बात को समझ लें कि ये आम दिन नहीं, ये दीन इस्लामी तारीख़ का एक अहम तरीन दिन है कि जिसके बाद ही जो है मक्का की दीगर कबाइल मुंतज़िर थे कि जब ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने शहर को फ़तह करेंगे तो फिर हम देखेंगे कि इस्लाम कबूल करे ना करे। तो इस अंदाज से दीगर कबाइल ने भी इस्लाम कबूल किया और फिर यूँ समझ लीजिए कि जो बुत शिकन की आमद जब 12 रबीउल को हुई थी उसका अमली मुजाहरा हुआ कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा में आके बुत को शिकन किया। अब इसके पस मंज़र की तरफ अगर हम देखें तो मैं ये अर्ज़ करूँ कि सुलह हुदैबिया हुई थी जी 6ठी हिजरी में और उसमें ये तय किया गया था कि 10 साल तक कोई जंग नहीं होगी। तो फिर सवाल ये पैदा होता है तो ये इस तरह से कैसे लोग आए। तो इसमें मामला ये हुआ था, एक शिक उसमें ये थी कि कोई भी फरीक किसी के साथ भी अपनी अलायंस अपना वो जोड़ सकता है, यानी एनीवन कैन ज्वाइन एनीवन, आसान अल्फाज में। जिस जो चाहता है कि कुरैश के साथ अपना ताल्लुक जोड़े वो जोड़ सकता है और जो चाहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक जोड़े वो जोड़ सकता है। तो हुआ कुछ यूँ, जो बनु खुज़ा एक कबीला था उसने अपनी अलायंस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जोड़ी, मुसलमानों के साथ कायम की। और बनु बकर एक कबीला था जिसने कुरैश को अपना अलायंस बनाया।
اب اس کے بعد ہوا یہ کہ بنو خزا اور بنو بکر یہ آپس کے دشمن تھے اور یہ دشمنی بہت قدیم تھی. تو جب بنو بکر کو یہ پتہ چلا کہ بنو خزا اب جو ہے مسلمانوں کے حریف ہیں تو قریش ہمارے ساتھ ہو جائیں گے کیونکہ وہ دشمن ہے مسلمانوں کے, تو انہوں نے یہ کیا, یہ 8 ہجری کا واقعہ ہے, صلح حدیبیہ کے 2 سال بعد کا واقعہ ہے. تو بنو بکر نے قریش کے ساتھ مل کر وہ جو پرانی دشمنی تھی تو وہ جو ہے نکالی اور بنو خزا کے لوگوں کو قتل کرنا شروع کیا. یہ رات کی تاریکی میں یہ ظلم ہوا تھا اور اس میں قریش کے لوگ رئیس سب شامل تھے, قریش کے ساتھ مل کے اور قریش نے 7 شامل ہو کے سربراہی کی تھی. پھر خانہ کعبہ سب جانتے ہیں کہ اس وقت حرم تھا, یعنی وہ امن کا مقام ہے. بنو خزا کے لوگ جان بچانے کے لیے خانہ کعبہ میں آئے. اس وقت ظالم ظلم کی اس شدت پہ تھے کہ انہوں نے خانہ کعبہ میں بھی ان لوگوں کو شہید کیا, ان کو مارا. یہ قتل و غارت غری رات بھر چلتی رہی اور خانہ کعبہ کے اطراف خون بکھر گیا. اور پھر جب یہ لوگ فریاد کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, تو ڈاکٹر صاحب یہ جو معاہدہ تھا, معاہدہ حدیبیہ کی بات کرنا, تو یہ تو اس کی سراسر خلاف ورزی ہوئی. دیگر الفاظ میں کہہ سکتے ہیں کہ قریش نے یہ عملاً یہ معاہدہ توڑ دیا, جس طرح آج بھی ہو رہا ہے آج کے زمانے میں بھی. ہاں, عہد شکنی کی اس نے. تو حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرماتے ہوئے 3 بار کہا لبیک لبیک لبیک, اور فرمایا نصرتا نصرتا نصرتا. تو پھر جب حضرت میمونہ نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ غضب ہو گیا, بنو خزا پہ قریش نے حملہ کر دیا ہے, انہوں نے وہاں سے مجھے مدد کے لیے پکارا اور میں نے ان کے لیے لبیک کہا. تو پھر اگلے فرماتی ہیں کہ اگلے 1 یا 2 دن بعد بنو خزا کے 40 افراد آئے تھے حضور کے پاس. اچھا. اور انہوں نے فریاد کی تھی, پورے حال احوال بتائے تھے کہ ہم نے تو آپ کو اپنا بڑا مانا, ہم آپ کے ساتھ الائنس ہوئے اور ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا گیا. تو رسول پاک تو رحمت اللہ علیہ ہے, آپ نے فرمایا کہ تم گھبراؤ نہیں, میں تمہارا ساتھ دوں گا. اب یہ میں بتا دوں کہ یہ اس میں کوئی ریش والا معاملہ نہیں ہوا, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جوش یا کوئی ایسا نہیں ہوا کہ فوراً سے کوئی اٹیک کا معاملہ ہوتا یا اپنا ایموشنل کوئی اٹیک کوئی سلسلہ ہوتا. آپ نے 3 شرائط قریش کو پیش کی. اچھا. اور پہلی اس میں شرط یہ تھی کہ تم بنو خزا کے جتنے افراد 23 افراد مارے گئے تھے. تو کہا گیا پہلا یہ ہے کہ 23 افراد کی دیت دے دو. دیت یہ ہوتی ہے کہ کمپنسیشن منی آف اینی ڈیتھ, یعنی آپ 23 لوگوں کے عوض جو منی بنتی ہے وہ دے دو. اگر آپ یہ نہیں کرتے تو آپ بنو بکر سے اپنی الائنس توڑ دیں تاکہ ہم قصاص کا جو بدلہ لینا ہے ہم خود لے لیں. اچھا. اور اگر آپ نہ دیت دیتے ہیں اور نہ الائنس ختم کرتے ہیں تو اعلان کر دیں کہ صلح حدیبیہ اب ختم ہو چکی ہے, وہ معاہدہ ختم ہو گیا. اب قریش کسی زوم میں تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ نہ تو ہم دیت دیں گے اور نہ ہم تعلق توڑیں گے, اور ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ آج کے بعد صلح حدیبیہ کا جو عہد نامہ تھا وہ ختم ہو گیا. تو اب قریش نے یہ عہد شکنی خود کی اور خود اعلان کیا. تو مسلمز were never been attacker, یہ پورے ایک سمجھے کہ سفارت کاری ہوئی ہے, اور یہ بالکل ڈیکورم کو مینٹین, جس کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کہتے ہیں, اس کو مینٹین کیا گیا ہے. اور ایسا نہیں ہوا ہے کہ فوراً سے اٹیک کیا گیا ہے. جب انہوں نے خود سے یہ اعلان کر دیا کہ وہ جو شک تھی کہ 10 سال تک آپس میں لڑائی نہیں ہوگی, اب وہ ختم ہو گئی, وہ تو خود انہوں نے اعلان کر دیا. تو اس وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جو ہے ایک لشکر کی تیاری کا حکم دیا, اور پھر آپ کی خواہش تھی کہ اس لشکر کو مخفی رکھا جائے, چھپایا جائے قریش کے لوگوں سے, کہیں وہ اٹیک نہ کر دیں. تو 10,000 کی آرمی تیار ہوئی اور وہ اسلحے کے ساتھ تیار ہوئے, اور پھر یوں سمجھیں کہ یہ تھا وہ پس منظر جس سے فتح مکہ کا واقعہ ہوا. کیا بات ہے, آج اتنی اچھی طریقے سے آپ نے بتایا ہے کہ ہم نے بے شک بچپن میں بھی یہ سنا ہے, پڑھا بھی ہے, لیکن آج جو ہے وہ ہمارے دماغ میں جو ہے وہ نقش ہو جائے گا, ایک کہانی کی طرح آپ نے بتایا.